जब अल्लाह की तरफ से तुम्हारी मनपसंद चीज़ मिलने का वक्त करीब आ जाता है तो अल्लाह ताला तुम्हें कुछ निशानियां ज़ाहिर करता है। जान रखो कि कभी कभी तुम्हारे हक में कभी कोई मोजज़ा या कोई ख़ास भलाई जब होने के करीब होती है तो अल्लाह ताला ऐसी जगहों से वसीले बनाता है जहाँ से तुम्हारा गुमान भी नहीं होता। अल्लाह की रहमत तो लामहदूद है। जहाँ से तुम्हारी उम्मीदें ख़त्म होती हैं वहीं से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमतें शुरू होती हैं। आज आपके साथ कुछ ऐसी निशानियों का जिक्र करेंगे जो आपको आपकी मनपसंद चीज़ या मनपसंद इंसान मिलने से पहले नज़र आएंगी, जिससे आप मनपसंद शख्स और अपने ज़हनी सुकून के बारे में अगर आप उनको अपनाएंगे तो आपके दिल को बहुत सुकून मिलेगा। याद रखो कि जब वो मोजज़े करता है तो आते तूफ़ानों का रुख बदल देता है। मुकद्दर भी और हर वो चीज़ जो तुमसे छीन ली गई है, जो तुम्हारे हाथों से छीन ली गई है, अल्लाह उसे भी वापस कर देता है और उसे भी वापस लौटा दिया जाता है जो तुमसे तुम्हारे मुकद्दर की बदनसीबी समझ कर ले ली जाती है, क्योंकि उसकी मोहब्बत 70 माओं से भी ज़्यादा है। और जब तुम उसे एक बार पुकारते हो या अल्लाह, तो वो 100 दफ़ा पलट कर कहता है, हाँ मेरे बंदे मैं यहाँ हूँ। जो आंसू अंदर गिरते हैं वो उनसे भी वाकिफ़ है। वो इन तकलीफ़ों से भी वाकिफ़ है जो आपको तोड़ देती हैं, और उन बातों से भी जो आप दिल में दबा लेते हैं। सारी दुनिया से छुपा कर वो हर शय से वाकिफ़ है, हर शय से बाखबर है। यकीन रखो उस पर, वो हर महबूब शय को तुम्हारे हक में करने पर खूब कादिर है। अगर आज तुमसे कुछ छीन लिया गया है और वापस मिलने की उम्मीदें भी दम तोड़ रही हैं, तो सुनो, वो मेहरबान कभी कभार तुमसे कुछ चीज़ें इसलिए दूर कर देता है और तुम्हारे दामन को खाली सिर्फ इसलिए छोड़ देता है ताकि तुम्हारी बेकरारी और बेबसी को देख सके। मेरा रब चाहता है कि तुम बेकरारी और बेबसी में उसके सामने आओ, उससे सजदा करो और उससे मांगो, क्योंकि जब तुम अल्लाह से गिड़गिड़ा कर अपने मनपसंद इंसान को या अपनी मनपसंद दुआओं को मांगते हो तो वो मेहरबान रब इतना खुश होता है और फिर वो तुम्हारे खाली दामन को भर देता है। वो तुम्हारी बेबसी ख़त्म कर देता है। और जब मुश्किलात टूटने लगती हैं तो अल्लाह ताला खुद फरमाता है कोई मुझसे मांगने वाला कि मैं उसके दर्द को दूर करूं। इसलिए सब्र करो और अपने रब से मांगो और अल्लाह के आगे झुके रहो। अल्लाह ताला तो खुद कहता है कि मैं 70 माओं से ज़्यादा मोहब्बत करता हूँ, तो फिर वो क्यों तुम्हें खाली हाथ लौटा सकता है? क्या अल्लाह की तरफ से जवाब आ गया है कि मैंने दुआ कबूल नहीं करनी? क्या अल्लाह ने कोई इशारा दिया है कि तुम्हें सुना नहीं जा रहा? यकीन जानो, तुम्हारी आंखों से निकलने वाला एक एक अश्क उसकी बारगाह में मोती बनकर चमक रहा है। तुम्हारी दुआओं की सताइश इन्हीं मोतियों से की जा रही है। कबूलियत को सजाया जा रहा है ताकि वक्त आने पर तुम्हें अच्छे तरीके से पेश किया जा सके। अल्लाह ने ऐसे ही तो सब्र का फल मीठा नहीं रखा। साबिर इंसान के लिए इतनी ही करामात वो पहले ही तैयार कर देता है ताकि साबिर के बाद शाकिर का लक़ब पाकर वली अल्लाह बनाया जा सके। तुम्हारी आहों नदाओं, सदाओं और बेशुमार दुआओं से तुम्हारा रब वाकिफ़ है, और ऐसा मुमकिन ही नहीं कि अपने दर पर खुद बुलाकर तुम्हें खुद से दूर कर दे। उसकी शान ही नहीं, वो बुलाता ही इसलिए है ताकि तुम्हें दिया जा सके। हाथ उठाने की तौफीक ही इसलिए देता है कि मांग पूरी की जा सके। वो रब है, अपने हिसाब से देता है, सही वक्त पर देता है। तुम हिम्मत न हारो, उसको पता है कब किस वक्त
کس جگہ کیا چیز دینی ہے۔ جب وہ بن مانگے بہت کچھ عطا کر دیتا ہے تو کیا مانگنے پر نہیں دے گا۔ دل کا سکون، غم سے نجات، دکھ سے آزادی، روح کا قرار، سب ہی کچھ تو میرے رب کے پاس ہے۔ جانتے ہو جب اللہ کسی کو نوازنا چاہتا ہے تو سب سے پہلے اسے دین کی سمجھ عطا کرتا ہے۔ اسے یہ سمجھ میں آنے لگتا ہے کہ جو کچھ بھی اس کی زندگی میں ہو رہا ہے اور جو بھی معاملات اس کے ساتھ چل رہے ہیں وہ سب اللہ ہی کے حکم سے ہو رہا ہے۔ اس سے بندے کا ایمان اور بھی پختہ ہو جاتا ہے۔ بندے کا اس بات پر ایمان پختہ ہو جاتا ہے کہ میرا رب مجھے گرنے نہیں دے گا، تو جان لو یہ بھی ایک بہترین اشارہ ہے کہ جب تمہیں دین کی سمجھ آنے لگے، جب تم رب کی رضاؤں کو سمجھنے لگ جاؤ، تو جان لو کہ اللہ تعالیٰ عنقریب تمہیں تمہاری من پسند چیز سے یا تمہارے من پسند شخص سے تمہیں نوازنے والا ہے۔ یہ سب اللہ کے منصوبے ہیں، یہ سب اسی ہی کی محبت ہے۔ اللہ پاک قرآن میں خود تم سے مخاطب ہو کر کہتا ہے کہ جو شخص اپنے آپ کو اللہ کا فرما بردار بنا لے گا اور وہ نیکوکار بھی ہوتا ہے اور اسے اس کا اجر بھی ضرور دیا جاتا ہے۔ جنہوں نے نیک عمل کیے ان کے لیے بہترین اجر ہے اور کبھی نہ ختم ہونے والا ان کے لیے انعام ہے۔ ایسے لوگوں میں نہ تو کوئی خوف ہوگا اور نہ ہی وہ غمگین ہوں گے۔ یاد رکھو جس دل کو صبر اور شکر کی توفیق مل جاتی ہے وہ کبھی دعاؤں کی قبولیت سے محروم نہیں ہوتے۔ اللہ نے تمہیں تو خود سے قریب کرنے کا موقع دیا۔ ممکن ہے کہ اس خبر کے بدلے تمہارے لیے وہی کچھ لکھا ہو جو تم اللہ سے بار بار دعاؤں میں مانگتے ہو سکتا ہے تمہاری تمام رکاوٹیں کسی معجزے کا وسیلہ ہوں اور اللہ اپنا کن فرمانے والا ہو۔ اللہ پاک قرآن پاک میں خود فرماتے ہیں کہ تمہارا رب تنگی اور فراوانی میں تمہیں وہ ہر چیز دینے پر قادر ہے جو تمہاری من پسند ہے کہ تم خود حیران رہ جاؤ گے، اور تمہاری مشکلیں حل کرنے پر قادر ہے۔ نہ ہی دیر سے ملتا ہے اور نہ ہی بہت جلد، ہر چیز مقررہ وقت پر آپ کی سوچ سے کہیں بڑھ کر ملتی ہے۔ وہ آپ کو ان منزلوں تک خود پہنچاتا ہے جہاں تک آپ کو پہنچنا ناممکن لگتا ہے۔ جاننا چاہتے ہو کہ اللہ اپنا کن کب فرماتا ہے؟ وہ لا حاصل خواہش کو لا حاصل تمنا اور لا حاصل آرزو کو وہ حاصل کب کرتا ہے؟ جب بات تہجد کے سجدوں تک پہنچ جاتی ہے، جب بات تہجد کے آنسوں تک پہنچ جاتی ہے، جب بات گڑ گڑا کر رب کے سامنے رونے تک پہنچ جاتی ہے، تو سمجھو کہ معجزوں کا وقت قریب آ گیا ہے۔ جب تمہارا وقت نماز تہجد میں گزرنے لگتا ہے، جب تمہارے آنسو رکنے سے بھی نہیں رکتی، تو سمجھ جاؤ کہ معجزوں کا وقت قریب ہے۔ رب تمہیں وہ سب عطا کرنے والا ہے جو تم اللہ سے مانگتے ہو، انشاء اللہ تعالی۔